हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन गिरामी कदर, आज मैं आपके सामने पेश हुआ हूँ। मैं जिस मौजू पर आप सबके सामने लफ्ज़ करना चाहता हूँ वो ये है कि वो कौन से काम करने पर अल्लाह का बंदे के काम से यानी खुश होता है और मुस्कुराता है। यानी कि रब ताला बंदे को देखकर, उसके काम को देखकर मुस्कुराता है। वो कौन से काम है जिससे अल्लाह ताला राज़ी होता है? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तो वो फरमाने लगे, एक वो बंदा जो सारी मखलूक सोई हुई है, रात का पहर है, आधी रात है, रात के पिछले पहर उसने उठ के वुज़ू कर लिया, मुसल्ले पे खड़ा हो गया खुदाए ताला की याद में, फरमाया उसको देखकर रब मुस्कुराता है, ये तो सोने का वक्त था, ये तो गहरी नींद के आने का वक्त था। उस वक्त ये उठकर वज़ू करके मुसल्ले पे खड़ा हो गया खुदाए ताला की याद में, तो रब करीम उसे देखकर मुस्कुराता है। ये सोने का वक्त होता है, इसमें नींद का गलबा होता है। तो फिर शायद क्या खूब कहता है कि रात पवे बेदर्दा नींद प्यारी आवे, रात पवे बेदर्दा नींद प्यारी आवे, दर्द मदानू याद सजन दी सुतिया भी आन जगावे। ओ सावन की काली रात में जब बूंदा बांदी होती है और रात को उठ उठ के रोते हैं जब खलकत सारी सोती है। अल्लाह मुस्कुराता है। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मुसलमान नमाज पढ़ने के लिए सफ़े बांधते हैं, तरतीब लगाते हैं कि आप बरगाए अल्लाह ताला के सामने सजूद करेंगे, खड़े होकर क़याम करेंगे, रकू करेंगे, तो अल्लाह करीम उस बंदा मोमिन को देख के मुस्कुराता है। अरूज बंदगी कि रब बंदे को देखकर मुस्कुराता है, बंदे को देखकर रब मुस्कुराता है। तो खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तीसरी जगह जहाँ पे खुदा बंदे को देख कर मुस्कुराता है वो क्या है कि जब कोई मुसलमान मुजाहिद जंग के लिए, जहाद के लिए सफ बनाता है, तरतीब लगाता है कि अब मैं तरतीब से काफिरों का सर काटूंगा, किसके लिए? या खुदा की राह में खुदा के नाम पे मारा जाऊंगा, या शहीद हो जाऊंगा, या गाजी बन जाऊंगा। जहाद के लिए सफ़े बनाते हैं तो अल्लाह करीम उसको देखकर मुस्कुराता है। हम कितने गुनाहगार स्याहकार, इन कामों के करने से अल्लाह करीम बंदे को देखकर मुस्कुराता है। चौथी जगह जहाँ नबी पाक वसल्लम ने फरमाया कि जब बंदा तौबा करता है तो अल्लाह करीम उसे देखकर मुस्कुराता है। लेकिन अफसोस कि हम तौबा का तो रट्टा लगाते हैं कि या अल्लाह मैंने ये गुनाह कर दिया है, मुझे माफ़ कर दे, ये हो गया, ये गलती हो गई, फलां गलती हो गई, मेरी तौबा कबूल कर। फिर हम वही गुनाह फिर दोबारा से शुरू कर देते हैं। अरे भाई, तौबा का तो मतलब होता है कि पक्का वादा करना कि आइंदा मुझसे ये गुनाह सादिर नहीं होगा, आइंदा मैं ये गलती, ये गुनाह नहीं करूँगा। यानी अगर वो सूदखोर है, अगर वो मिलावट करता है, अगर वो रिश्वत लेता है, वो ना करता है, उसने तौबा की कि या अल्लाह मुझे माफ़ी दे दे, मैं आइंदा ये गुनाह, ये गलती नहीं करूँगा, पक्का वादा करे। अगर फिर वो वैसा करता है तो ये फिर रट्टा है, ये तो तौबा का रट्टा है। फिर इसे जितना मर्जी लगाओ, फिर वो तौबा तो ना हुई ना कि गुनाह किया, तौबा कर ली, फिर वही गुनाह किया, फिर तौबा कर ली।
کہ حضرت علی بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض فرمایا کہ میں مولا علی کے ساتھ مقام حرا کی طرف جا رہے تھے، تو حضرت علی نے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگی کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ کو بخش دے، تیرے علاوہ کوئی نہیں ہے ہمارا، تو ہی معاف کرنے والا ہے، تو ہمارے گناہ بخش دے۔ مولا علی آسمان کی طرف دیکھ کر حضرت علی بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر مسکراتے ہیں، اور پھر حضرت علی بن رضی فرماتے ہیں کہ ایک دن میں نے حضرت علی سے پوچھا کہ آپ نے اس طرح دیکھ کے کیوں مسکرایا، آپ کیوں مسکرائے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو جواب دیتے ہیں کہ میں اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کہیں جا رہا تھا کسی مقام کی طرف، تو انہوں نے بھی اسی طرح ہماری تعلیم کے لیے دعا کی کہ یا اللہ ان کے ہمارے گناہ معاف فرما، کیونکہ تو ہی بخشنے والا ہے، تیرے علاوہ معاف کرنے والا ہے ہی نہیں۔ پھر جب بندہ اس طرح رب سے استغفار کرتا ہے نا، تو رب تعالیٰ کو مسکراتا ہے اسے دیکھ کر، اور مسکرا کر فرماتا ہے کہ دیکھ لو کہ میرے بندے کو پتہ ہے کہ میرے علاوہ معاف کرنے والا کوئی نہیں، میرے علاوہ معاف کرنے والا کوئی نہیں۔ اور کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا ارشاد فرمایا کہ جس بندے کے ڈر کی وجہ سے، خدا کے ڈر کی وجہ سے، اس کی ہیبت خوف کی وجہ سے اگر اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئیں، اگر وہ آنسو مقدار میں کم ہوں، مکھی کے سر کے برابر بھی کیوں نہ ہو، ایک قطرہ ہی کیوں نہ ہو، اگر وہ اس کے چہرے پر گر جائیں، اس کے چہرے پر پہنچ جائیں، تو اللہ تعالیٰ اس کے چہرے پر آتش دوزخ حرام فرما دیتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اپنے بھی خفا مجھ سے، بیگانے بھی نہ خوش، اپنے بھی خفا مجھ سے، بیگانے بھی نہ خوش، کیوں میں کہتا ہوں وہی بات سمجھتا ہوں جسے حق۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔